वतन अजीज के बहुत ही मारूफ मशहूर उल्फत मोहब्बत और सुजात के शहर हैदराबाद के मुकामी इंतज़ामिया के ताल्लुक़ से कॉरपोरेशन के इलेक्शन के मरकजी जलसे में हम सबों के महबूब नज़र मैदान सियासत के वली कामिल जनाब बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब, दाइस पे तशरीफ़ फरमा जनाब भाई इम्तियाज़ जलील साहब, मुअज़्ज़ज़ रुकन पार्लियामेंट जनाब मुमताज अहमद साहब, MLA जनाब जाफरी साहब, MLC जनाब जुल्फ़िकार साहब, एक्स मेयर शहर हैदराबाद, बिहार से तशरीफ़ फरमा हमारे हमजलीस रुकने असम्बली नौमुंतखब जनाब भाई इजहार असफी साहब, वो जनाब भाई अंजार नईमी साहब, रियासत बिहार के MIM के यूथ प्रेसिडेंट जनाब एडवोकेट आदिल हसन साहब, मजलिस के खादिम बिहार के तर्जुमान जनाब भाई मौलाना गुलाम रब्बानी नस्तर साहब, वो जनाब भाई डॉक्टर अबू सायम साहब, करीम नगर से यहाँ पूरी तमानाई के साथ अपनी जमात को लेकर मजलिस की खिदमत करने वाले रफ़ीक जनाब भाई अहमद हुसैन करीम नगरी साहब, और यहाँ पर मौजूद मेरे सभी मुअज़्ज़ज़ बुजुर्गों, नौजवानों, अजीज़ों, मुस्लिम और गैर मुस्लिम साथियों और मीडिया के सच्चे तर्जुमानों, मैं इस वक्त नेपाल और बंगाल के सरहदों से चलकर यहाँ आया हूँ। मुझे अपनी कमाईगी का एहसास है कि इस शहर खिरत को मैं कोई अक्ल और शऊर की बात नहीं बता सकता, क्योंकि उस अंधेरे में चिराग आपकी बदौलत रोशन हुआ है और हम एक दो नहीं 5-5 वहाँ कामयाब हुए हैं। सबसे पहले मैं इजहार तशक्कुर करना चाहता हूँ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के तमाम तर जिम्मेदारान का और शहर के बासिंदों का, जिसने मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की आबियारी की है। मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं इस वक्त 2 बातें मुख्तसर कहना चाहूँगा कि इलेक्शन के ताल्लुक से, कॉरपोरेशन के इलेक्शन को, बल्दिया के इंतखाब को, गलियों की सफाई, नालियों की तामीर, रोशनी के इंतजाम के इलेक्शन से ताबीर किया जाता है। लेकिन जब आप अपनी अजमत पर जरा गौर तो कीजिए कि इस वक्त पार्लियामेंट की लड़ाई में जिस तरह से लोग बेचैन होते हैं, दिल्ली के 56 इंच के सीने वालों को भी नाक रगड़ने पर आपने मजबूत कर दिया है कि आपकी अहमियत कितनी है, कि आप कौन सा इलेक्शन लड़ रहे हैं। मेरे भाइयों, इस अजमत का जरा ख्याल रखिए कि आपने सिर्फ यहाँ पर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को खड़ा नहीं किया है, बल्कि मैं दावे के साथ और फख्र के साथ, बड़े इत्मीनान के साथ अजीजी आदिल हसन एडवोकेट के जुमले को दोहराता हूं कि भले ही वतन अजीज के लिए दारुस सल्तनत के नाम पर दिल्ली का नाम लिया जाता है, लेकिन पूरे वतन में, पूरे भारत में किसी बेटी की इज्जत टूटती है, किसी का कारोबार लुटता है, किसी नौजवान के सीने पे जब गोलियां चलाई जाती हैं, तो मजलूम बस्ती जिसकी तरफ नजर करती है वो शहर हैदराबाद है। यानी मजलूमों के दारुल सल्तनत का नाम शहर हैदराबाद है। क्या दिया नौजवानों, मैंने तो ये सुना है कि शहर हैदराबाद की हमारी ज़ईफ दादियां जब पोते और पोतियों को लोरियां सुनाती हैं, सर पर हाथ रखती है, इस तरह की आवाज आती है, तालियां ऐसी कर दो, ताल कर दो, भाजपा और कांग्रेस के रुखसारों को लाल कर दो, तालियां इस तरह पीटो, तालियां इस तरह पीटो। मैं इस वक्त 2 बात कहने आया हूं सिर्फ कि आपने जो मुदब्बिराना सियासत की है यहाँ पर, ये सियासत एक ऐसी रोशनी है कि पूरे मुल्क में इसकी रोशनी फैल रही है। डाकुओं ने, लुटेरों ने यह समझा कि चलो एक बस्ती में रोशनी आ गई, बहुत सारी बस्तियों में अंधेरा है, हम अपना डाकाजनी वहां कर लेंगे, नकब वहां लगा लेंगे। हैदराबाद महफूज था आपका, लेकिन हैदराबाद की रोशनी महाराष्ट्र भी पहुंच गई है। वहां के चोरों को भी परेशानी हो गई है कि शहर में रोशनी आ गई है, डाका किधर डालें। रोशनी यूपी में भी पहुंच गई है, और हद तो यह है कि पूरे मुल्क के अंदर में सबसे ज्यादा अंधेरे का डेरा और तारीकी का बसेरा जिस सीमांचल में था, एक एक नहीं 5-5 रोशन चिराग आपने जला दिए हैं। और बंगाल के अंधेरों में भी आपका इंतजार है
اس لیے لٹیروں کی جماعت میں بے چینی پیدا ہو گئی ہے کہ روشنی سے عداوت ہے تو چراغ جلانے والوں کے بازو کو مروڑنا ہوگا، اور یہی وجہ ہے کہ نفرت کے سوداگروں نے گجرات سے آ کر آپ کے ہاں ناپاک قدم جمانے کی کوشش کی ہے۔ میرے بھائیوں، دانشوروں اور عزیزوں، اگر اس ملک میں آپ عزت کے ساتھ، شعور کے ساتھ جینا چاہتے ہیں تو مجھے بڑی خوشی ہوئی، بنگال کی بیٹی اور بنگال کی شیر کی طرح ہمارا ایک بنگالی عزیز یہاں بات کر رہا تھا۔ یہ گنگا جمنی تہذیب کی علامت اس سے بڑھ کر اور کیا پیش کی جا سکتی ہے؟ روہت بیمولا کی آواز اگر کوئی اٹھاتا ہے تو اسد الدین اویسی اٹھاتا ہے۔ ظالموں، تمہاری اس بات میں صداقت نہیں ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین صرف مسلمانوں کی جماعت ہے، بلکہ کان کھول کر سن لو کہ مجلس اتحاد المسلمین پورے ملک میں مظلوموں کی جماعت کا نام ہے، ظالموں کو پنجہ مروڑنے والی جماعت کا نام ہے۔ اس لیے آپ کی بڑی ذمہ داری ہے کہ اس روشنی کی آبیاری کی، اس روشنی کی حفاظت کیجیے، اس چراغ کو اور تیل ڈالیے۔ دیکھیے، درخت پودا جب کھڑا ہوتا ہے تو اس کو زمین چاہیے، اور جڑیں جتنی پھیلتی ہیں ٹہنیاں اور اس کے ساتھ اگر جڑوں میں پانی ہو، آبیاری ہو، کھاد ڈالے تو اس کے پتوں میں ہریالی آتی ہے۔ اس وقت عدل کا، شجاعت کا، محبت کا یہ شجر سایہ دار، یہ درخت جو گھنیری ٹہنیوں کے ساتھ کھڑا ہے، مجلس اتحاد المسلمین کا صرف سایہ فگن آپ کی بستی نہیں ہے، بلکہ پورا ملک جو مظلوم ہے وہ اس کے سائے کو تلاش کر رہا ہے۔ میرے بھائیوں، درخت کھڑا ہے جس زمین پہ، اس زمین کی بڑی اس امانت کو سنبھالنے کی ضرورت ہے۔ آپ زمین ہیں، مجھے معلوم ہے کہ جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب، جناب اکبر الدین اویسی صاحب، ان کے آبا نے جو سیاست شروع کی تھی وہی بلدیہ کے الیکشن سے شروع کیا تھا، اور بلدیہ ہماری بنیاد ہے۔ اس لیے آپ ان کے جڑوں کو مضبوط کیجئے تاکہ اس وقت فرقہ پرستی کا، ظلم کا، زیادتی کا، نفرت کی جو ہوا پھیل رہی ہے، جو آندھی آ رہی ہے، اس کا مقابلہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب ہماری جڑیں مضبوط ہو، تنے میں توانائی ہو اور مٹی ہماری محفوظ ہو۔ مجھے آپ کی پیشانیوں کی رمق یہ کہہ رہی ہے۔ میں کل تھا جناب بھائی ماجد صاحب کے حلقے میں، جناب بھائی مظفر حسن صاحب کے حلقے میں، جناب سرفراز انجینئر صاحب کے حلقے میں، نوجوانوں میں جو جوش دیکھا، بچوں نے جو نعرے لگائے، پردے سے ماؤں نے جو دعائیں دی ہیں، اور یہاں آپ کی پیشانی کی لکیریں کہہ رہی ہیں کہ ہماری جیت ہوگی، یقینی ہوگی۔ لیکن میں تو یہ چاہتا ہوں کہ جیت یقینی نہیں ہو، بلکہ اس وقت ہماری جیت ایسی تاریخی ہو کہ یہ الیکشن کی خبر پورے ملک میں پھیلے اور تمام تر کمزور طبقات کی توانا آواز بننے کا ہمیں موقع ملے۔ ہم امید کرتے ہیں اس شہر دیانت میں امانت کا خیال رکھا جاتا ہے۔ ووٹ امانت ہے، ووٹ شہادت ہے۔ یاد رکھو نوجوانوں، ہم اپنے بزرگوں تو نہیں کہہ سکتے، لیکن تمہیں کہہ رہے ہیں کہ بچہ یتیم ہوتا ہے باپ کے مرنے کے بعد، اور قومیں یتیم ہوتی ہیں اپنے لیڈروں کو کھو دینے کے بعد۔ اس شہر نے پورے وطن کے مظلوموں کو اپنی قیادت دی ہے، اس قیادت کو سنبھالنا تمہاری ذمہ داری ہے اور پورے ملک کی ضرورت ہے۔ ہمیں امید ہے، میری امیدوں سے بھی زیادہ آپ کامیاب کریں گے۔ حیدرآباد زندہ باد، مجلس اتحاد المسلمین پائندہ باد۔